वो नूर मिन नूरिल्ला और ये नूरन अला नूर। तो ऐसे भी हो गया, तो किसी ने देखा तो कहा नूरन अला नूर, के नीचे भी नूर है ऊपर फिर नूर है, नूरन अला नूर। और फिर दूसरी बात ये कि घर तक जाना है तो अंधेरा है, लाइट जलाने वाला कौन है जिसने रास्ता रोशनी पैदा कर दी। कहते हैं पानी नहीं मिला, पानी का मिलना कोई मसला ही नहीं था। जब बचपन में ये आलम है तो जवानी और शबाब और उससे आगे की उम्र शुरू थी 57 साल से, उस वक्त बहुत कमाल पे पहुंच चुके थे क्योंकि उनकी जिंदगी का हर लम्हा पहले लम्हे से बेहतर था रूहानी और बातनी एतबार से। रूहानी और बातनी एतबार से हर आने वाला लम्हा उन शख्सियात का बेहतर था। तो उस वक्त 56 या 57 साल की उम्र तक बहुत कमाल को थे हजूर इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हो। तो पानी का मसला नहीं था, दरअसल वहां किसी जानी का मसला था। तो जानी के लिए पानी को छोड़ना उनके लिए क्या मामला। तब जानी राजी हो गया, उसने कहा आओ पानी नहीं अब आबे कौसर में देता है। तो वो भी मजेदारी की बात है कि हर वक्त हर एक की डिमांड अल्लाह से होती है। करबला का मंजर अजीब है कि डिमांड अल्लाह कर रहा है और देने वाला नीचे हुसैन बैठा। बहुत सख्त फिक्रा है, हजम होने वाला नहीं, मगर गौर करो कि हर वक्त डिमांड तुम रखते हो, वहां डिमांड कौन कर रहा है। कभी छोटे अली असगर को दे रहे हैं, कभी शहजादे अकबर अली अकबर को दे रहे हैं, यानी 72 तन जो मौजूद था वो सब कोई दे रहे हैं। और वो आला मस्तूरात जिनको सूरज ने नहीं देखा, जब पांव में बेड़ियां लगा के अल्लाह अकबर ले जा रहे हैं, तो ये ऐसी डिमांड है कि कोई मेरे ख्याल में भाग जाए, जान तो दे सकता है ये, लेकिन कहा कि आज तेरी डिमांड है और तुझ पे हर शय कुर्बान है। क्योंकि जानी जो है मोहब्बत है, प्यार है, रोशनी जो है बरकरार रही। शहजादगान घर तक गए तो जिनकी इतनी हिफाजत, इतनी कदर और इतनी नजर जिन पे अल्लाह पाक की जात रखती है कि घर से वहां तक रास्ता भी उसने अपनी रोशनी से दिखा दिया और इतना देर तक लाइट कायम रही, इससे बढ़ के फजाइल मैं समझता हूँ किसी की शान में क्या हो सकता है। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। इसको मुसनद अहमद हम्बल ने भी, अहमद बिन हम्बल उन्होंने भी इसको लिखा है, और अल मौजिम अल कबीर उस उन्होंने भी इसको नकल किया, और तिबरानी ने भी इस रवायत को नकल किया है। बहुत ही मुस्तनद ये रवायत बनती है। और इससे इसके आगे देखें तो अस्कलानी ने भी इसको नकल किया है, इस रवायत को तहजीब तहजीब में भी है और मजमा जवायद में भी है, और हैसमी ने भी इसको नकल किया है। 6-7 किताबों ने इस हदीस को लिखा जो हसनैन करीमैन के लिए रोशनी अल्लाह ने कर दी, रोशनी अल्लाह पाक ने कर दी। फिर हजरत इमरान बिन सुलेमान ये रवायत करते हैं कि ये जो दो नाम हैं हसन और हुसैन, इनका ज़बरदस्त मामला ये है कि ये तो जन्नत के नामों में ऐसे नाम हैं, दौरे जाहिलियत में ये नाम रखे नहीं गए। और ये शर्फ हुज़ूर अलैहि सलाम के नाम को है, इससे पहले मोहम्मद नहीं था, बिल्कुल ये पहला नाम हुज़ूर अलैहि सलाम का है, और उसके बाद हसन और हुसैन ये दौरे जाहिलियत में भी किसी नहीं रखे। हालांकि इतने ज़बरदस्त वो आलम दीन और उलमा, यानी कि आलम दीन कह रहा हूँ अहले इलम लोग थे, इलम के एतबार से वो फनून और उलूम के एतबार से बहुत आगे लोग थे वो, लेकिन ये नाम उनमें से आज तक किसी ने नहीं रखे थे जो हसन और हुसैन नाम है। हजरत इमरान बिन सुलेमान से ये रवायत है, और इसको भी लिखने वाले इबन हजर मक्की ने भी इसको रवायत किया, सवाय के महरका इबन असीर ने भी लिखा और असदुल गाबा ने भी लिखा है, और अज़ुरियतुत्ताहिरा उसने भी इसको, उस किताब में भी इसकी नकल मौजूद है। तो इस बात पे ज़रा गौर कर लें कि शहजादगान और उनके नाम आए कहाँ, जनाब अली अल मुर्तज़ा के घर, दरअसल जनाब मुस्तफ़ा के घर आए, क्योंकि वो जब दूर रहते थे सरकार ने फरमाया मेरे करीब आ जाओ, साथ ही उजरा जनाब ने वहाँ बनवा दिया।
تو نام بھی وہ رکھے کہ جو پہلے تاریخ میں تھے ہی نہیں. تو یہ مقام یا جناب مصطفیٰ کریم کو حاصل ہے یا پھر شہزادگان کو حاصل ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم. اس لیے میں نے کہا تھا کہ جن کی ہر ادا پر قرآن بولتا تھا, جن کی ہر ادا پر قرآن بولتا تھا ان کی زبان سے تو رحمان بولتا تھا, ان کی زبان سے تو رحمان بولتا تھا. یہ شان حضور کی ہے. اور نیچے اتارتے نہیں نماز میں معمود, کندھے پہ ہو حسین یہ ایمان بولتا, کندھے پہ ہو حسین یہ ایمان بولتا تھا. کہ اوپر سے اتارنا نہیں, نماز میں ایمان کمال مقام پہ پہنچا ہے, سر بسجود درگاہ الہی ہیں حضور اور ایمان عروج پہ ہے. جب حسین اوپر آئے تو اتارتے نہیں ہیں. پہلی دفعہ جب اتارا دوبارہ پھر جا کے بیٹھ گئے, وہ بھی جان رہے تھے نا کہ حلاوت ایمان اور بڑھ جاتی ہے. حسین اوپر جائے تو حلاوت ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو نیچے اتارتے نہیں نماز میں معمود, کندھے پہ ہو حسین, تو کندھے پہ ہو حسین یہ ایمان. ایمان کہہ رہا ہے کہ نہیں اس میں مجھے حلاوت ہے, ان کو رہنے دے. روح عاشقاں جانے صاحب کعبہ کا حسین, ایمان مومنہ اور ہے مقصود سکلین. معمود اس حدیث پہ سب ختم ہوئے مقام. الحسین منی و انا من الحسین, الحسین منی و انا من الحسین. کہ حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے ہوں. حسین تو ان سے ہیں, اولاد ہیں. وہ حسین سے کس طرح؟ حضور جانتے تھے جب اتنے سالوں بعد یہ واقعہ کربلا پیش آئے گا تو اس وقت حسین کا نام زندہ تو ہوگا, اسلام کا نام زندہ ہو جائے گا. اور جب اسلام کا نام زندہ ہوگا تو کرنے والا حسین ہوگا. تو اسلام کس کا ہے؟ رسول کا ہے. اسلام حسین نے زندہ کیا. کس کا اسلام؟ رسول کا اسلام. تو حسین و منی وانا من الحسین, حسین ان سے پیدا ہوا, ان سے پرورش پائی, علم ظاہر و باطن حاصل کیا. اور حضور ان سے کس طرح ہوئے؟ کہ ان کے اسلام کو حسین نے زندہ کر دیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. الحسین منی و انا. محمود اس حدیث پہ سب ختم ہوئے مقام. یہاں مقامات کی قید ختم ہو گئی, مقام پیچھے رہ گئے, حسین آگے نکل گئے. الحسین منی و انا من الحسین, حسین مجھ سے اور میں اس سے ہوں. کہ حسین مجھ سے پیدا ہوا اور رہتی دنیا تک میرا نام بھی حسین کے نام کے ساتھ جڑ گیا. جہاں ذکر کربلا کو پوچھیں گے کس کا واقعہ ہے, نواسے رسول کا. حسین کون تھا؟ تعارف کیا ہے؟ رسول کا بیٹا, فرزند رسول. غم کس کا مناتے ہو؟ غم رسول. تعریف کس کی ہو رہی ہے؟ رسول کے گھرانے کی. تو انا من الحسین منی و انا من الحسین, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. جہاں جہاں ان کا تذکرہ ہوتا ہے دراصل جناب مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا تذکرہ ہوتا ہے. تو یہ ان سے ہیں, وہ ان سے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم. جس طرح حسنین کریمین کے فضائل بیان ہوئے, یہ کثر رہ جاتی ہے کہ اگر ان کی والدہ محترمہ معصومہ کائنات کے فضائل بیان نہ ہو, ان کے اگر فضائل بیان نہ ہو. ان کے تو پہلے بھی ہوتے رہے. مائی صاحبہ کا میں ادب کی وجہ سے ان کے اس وقت اعتکاف جو پچھلا ایک گزرا تھا چھوڑ گیا تھا. تو لیکن یہ بتانا ضروری ہے, امت کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو معصومہ کائنات ہیں اور محسن کائنات ہیں ان کا مقام کیا ہے, اور ان کا مقام ہے تو کہاں سے ملا ہے. ہم اگر احترام کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں؟ ان کی نبی کے ساتھ نسبت کیا ہے؟ کس خانوادے سے ہیں؟ ان کا تعارف کیا ہے؟ وہ کون ہیں؟ یہ پتہ ہونا چاہیے. جامع ترمذی, سنن نسائی, مسند حنبل, بیکی اور تبرانی سب روایت کرتے ہیں. کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک فرشتہ